أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنكرون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وأبى الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما وقدوا نارا للأرض يطفئها
أطفالا ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليه من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون صدق الله العظيم. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मेरे दोस्तों, मैंने सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 57 से लेकर 66 तक तिलावत की है। तिलावत करते वक्त अगर मुझसे कोई गलती या भूल हुई है तो अल्लाह ताला मुझे माफ फरमाए और कुरान करीम को दिन रात पढ़ने, समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो अब हम दुआ करते हैं। दुआ करने से पहले दरूद पाक पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदिना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु। सय्यिदिना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु। ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सादिकुल वहदिल अमीन। आए हमारे परवरदिगार, हमसे राजी हो जा और हमें शैतान और नफ्स के शर से बचा। आए हमारे परवरदिगार, हमारे बच्चों को इल्म दीन की दौलत से सरफराज फरमा और उन्हें नेक साले बना। आए हमारे परवरदिगार, जिनके पास औलाद नहीं उन्हें नेक औलाद अता फरमा। आए हमारे परवरदिगार, जो मुसलमान भाई और बहनें परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। आए हमारे परवरदिगार, बीमारों को शफाए कामिला आजिला अता फरमा। आए हमारे परवरदिगार, मुसलमान मर्दों और औरतों की हिफाजत फरमा। आए हमारे परवरदिगार, तमाम मुसलमान मुल्कों की हिफाजत फरमा।
आए हमारे परवरदिगार तमाम मुसलमानों की हिफाजत फरमा। आए हमारे परवरदिगार हमारे वतन अजीज पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। आए मेरे परवरदिगार सब मुसलमानों की हिफाजत फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार जो परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। आमीन सुम्मा आमीन।